8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ चेहरे ऐसे हैं जो 2018 के इंतखाबात में हुकूमत बनाने वाली पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता थे, लेकिन अपने दौर में अहम वजारतों और उस वक्त के वज़ीर आज़म के करीब तरीन समझी जाने वाली ये शख्सियात आज सियासी उफक से गायब हैं। असद उमर पीटीआई के अहम ओहदेदार थे जो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी थे। वो साल 2018 के आम इंतखाबात में इस्लामाबाद से कौमी असम्बली के हल्का NH-54 इस्लामाबाद 3 से कामयाब हुए। असद उमर इमरान खान की काबीना के अहम वजीर भी थे जिन्हें वजारत खजाना की जिम्मेदारियां सौंपी गई थीं। ताहम असद उमर ने अपनी वजारत से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद उन्हें मंसूबाबंदी का वजीर बनाया गया। सानेहा 9 मई के बाद पीटीआई के खिलाफ किए जाने वाले क्रैकडाउन के बाद असद उमर ने पहले पार्टी ओहदे से इस्तीफा दिया, फिर कुछ अरसे बाद उन्होंने सियासत से अलहदगी का ऐलान कर दिया, जिसके बाद अब असद उमर अमली सियासत से बाहर हैं। साबिक विफाकी वजीर शीरी मजारी खवातीन की मखसूस नशिस्त पर तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली थी। शीरी मजारी तहरीक इंसाफ की हुकूमत में उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान के इंतहाई करीब वज़रा में शामिल थीं, जिन्हें इमरान खान की काबीना में विफाकी वजीर बराए इंसानी हुकूक का कलमदान सौंपा गया। जबकि शीरी मजारी की पार्टी और पार्टी चेयरमैन के दिफा के लिए पार्लियामेंट में अक्सर सियासी मुखालफिन से नोक झोंक भी होती थी। ताहम सानेह 9 मई के बाद शीरी मजारी को कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कई बार गिरफ्तार किया, जबकि उनकी साहबजादी ईमान मजारी को भी रियासती इदारों के खिलाफ तकरीर करने पर गिरफ्तार किया गया। शीरी मजारी की बार बार गिरफ्तारी के बाद उन्होंने जेल से रिहाई पाकर पार्टी और सियासत छोड़ने का ऐलान कर दिया, जिसमें शीरी मजारी ने कहा कि वो फैमिली को वक्त देना चाहती हैं। उस्मान डार का शुमार भी इमरान खान के करीबी साथियों में हुआ करता है, लेकिन वो आम इंतखाबात 2018 में कामयाबी हासिल नहीं कर सके थे और नून लीग के सीनियर रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने उनको शिकस्त दी थी। उस्मान डार इमरान खान की काबीना का हिस्सा थे जो वज़ीर आज़म के मुआवने खुसूसी थे। ताहम उस्मान डार अब आम इंतखाबात 2024 में हिस्सा नहीं ले रहे। अलबत्ता उनकी वालिदा रेहाना डार ने इंतखाबी मैदान में उतरने का फैसला किया, जिनके कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए। पीटीआई दौरे हुकूमत में एहतसाब के नारे लगाने वाले शहजाद अकबर को इमरान खान ने मुस्लिम लीग नून के कायदीन के असासों की छानबीन की जिम्मेदारी सौंपी थी। शहजाद अकबर इमरान खान के करीबी लोगों में शामिल थे, जिन्हें ईस्ट रिकवरी यूनिट का सरबराह बनाया गया था, जबकि वो वज़ीर आज़म के मुशीर बराए एहतसाब और दाखिला भी थे। शहजाद अकबर ने पीटीआई दौर में कई प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में नून लीग के कायदीन के हवाले से दावे किए, जिसमें उन्होंने नून लीगी रहनुमाओं की बैरून मुल्क दौलत से मुतल्लिक आदाद और शुमार पेश किए। इमरान खान ने शहजाद अकबर को मुशीर बराए दाखिला भी मुकर्रर किया था, लेकिन अचानक साबिक वज़ीर आज़म उनकी कारकर्दगी से नाराज हो गए और उन्हें ओहदे से हटा दिया। पीटीआई हुकूमत के खात्मे के बाद शहजाद अकबर बैरून मुल्क चले गए। इमरान खान के मुआवने खुसूसी के तौर पर काम करने वाले शहबाज गिल पार्टी के अहम रहनुमाओं में शुमार किए जाते थे, जो हर जगह तहरीक इंसाफ और इमरान खान का दिफा करते और मुखालफिन पर गोलाबारी करते नजर आते थे। शहबाज गिल आम इंतखाबात 2024 में कौमी असम्बली की नशिस्त के लिए उम्मीदवार भी समझे जाते थे, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारों के हाथों गिरफ्तारी के बाद शहबाज गिल भी पीटीआई से दूर दूर नजर आए और फिर बैरून मुल्क रवाना हो गए। पीटीआई दौरे हुकूमत से पहले भी इमरान खान के इंतहाई करीब समझे जाने वाले मुराद सईद आम इंतखाबात 2018 में NH-4 से कामयाब हुए थे। वो इमरान खान की काबीना में विफाकी वजीर बराए पोस्टल सर्विसेज थे, जो पीटीआई के सरगर्म वजीर समझे जाते थे। मुराद सईद इमरान खान की हुकूमत के खात्मे के बाद उनकी अदालत में पेशियों पर भी पेश होते थे, लेकिन सानेह 9 मई के बाद से मुराद सईद रूपोश हैं। ताहम उन्होंने इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा कराए थे, जो मुस्तरद कर दिए गए। मुराद सईद ने आरओ के फैसले को पहले इलेक्शन ट्रिब्यूनल में चैलेंज किया, लेकिन बाद अज़ा उन्होंने कागजात वापस ले लिए। 2018 में शफकत महमूद ने NA-130 लाहौर 8 से कामयाबी हासिल की थी। तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में शफकत महमूद विफाकी वजीर तालीम के फराइज सर अंजाम देते रहे, जो इमरान खान के करीबी लोगों में शामिल थे।
تاہم سانحہ 9 مئی کے بعد سے شفقت محمود عملی سیاست سے دور ہیں۔ انہوں نے لاہور سے قومی اسمبلی کے حلقہ 130 اور پنجاب اسمبلی کے حلقہ 170 سے کاغذات نامزدگی جمع کروا رکھے تھے، لیکن پھر بعد میں وہ الیکشن سے دستبردار ہو گئے۔ معیشت دان سمجھے جانے والے شوکت ترین کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں تھا، البتہ پی ٹی آئی نے انہیں سینیٹر منتخب کرایا۔ وہ پی ٹی آئی حکومت میں آنے سے پہلے پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں بھی وزیر خزانہ رہ چکے، لیکن اسد عمر کے وزارت چھوڑنے کے بعد پی ٹی آئی حکومت میں وزیر خزانہ کی ذمہ داریاں شوکت ترین کو سونپی گئیں۔ بعد میں تحریک انصاف نے انہیں سینیٹر بھی بنوایا، لیکن سانحہ 9 مئی کے بعد انہوں نے نہ صرف سینیٹرشپ سے استعفیٰ دیا بلکہ سیاست سے بھی کنارہ کشی اختیار کر لی۔ عام انتخابات 2018 میں حماد اظہر نے NA 126 لاہور سے کامیابی حاصل کی تھی۔ وہ عمران خان کے انتہائی بااعتماد ساتھیوں میں شامل ہیں جو پی ٹی آئی کے کچن کیبنٹ کا حصہ بھی تھے اور اس وقت کے وزیر اعظم کے قریب ترین تھے۔ انہیں تحریک انصاف دور میں کچھ وقت کے لیے وزیر خزانہ بھی بنایا گیا، تاہم سانحہ 9 مئی کے بعد حماد اظہر روپوش ہو گئے۔ انہوں نے عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروائے، لیکن انہیں الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ملی۔ وہ فی الحال عملی سیاست سے دور ہیں۔ فیصل واوڈا کا شمار بھی عمران خان کے قریبی رفقا میں ہوتا تھا۔ وہ عام انتخابات 2018 میں کراچی سے قومی اسمبلی کے حلقہ NA 249 ویسٹ سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے تھے۔ فیصل واوڈا عمران حکومت میں وفاقی وزیر برائے آبی وسائل بھی رہے۔ اکثر عمران خان کی حمایت میں مخالفین پر تیر برساتے نظر آتے تھے، لیکن عمران دور میں ہی ان کے پارٹی سے اختلافات سامنے آئے اور پی ٹی آئی نے انہیں پارٹی سے باہر کر دیا۔ فیصل واوڈا فی الحال کسی سیاسی جماعت کا حصہ نہیں ہے، وہ عام انتخابات میں بھی حصہ نہیں لے رہے۔ 2018 میں پی پی 286 ڈیرہ غازی خان سے رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہونے والے عثمان بزدار ایک غیر معروف سیاسی شخصیت تھے۔ پی ٹی آئی دور حکومت میں عثمان بزدار اچانک سیاست میں اس وقت نمودار ہوئے جب عمران خان نے حیران کن طور پر ایک غیر معروف سیاستدان کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے چنا۔ عثمان بزدار تقریباً 4 سال پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے، لیکن ان کے دور میں انہیں مسلسل تنقید کا سامنا ہی رہا، جبکہ یہ رپورٹس بھی میڈیا پر نشر ہوئی کہ عمران خان اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان دوری کی پہلی وجہ عثمان بزدار بھی تھے، جن کی کارکردگی سے مقتدر حلقے خوش نہیں تھے۔ انہوں نے عمران خان سے بزدار کو بارہا ہٹانے کا کہا، لیکن بزدار کو نہیں ہٹایا گیا۔ لیکن عمران خان کو بالآخر یہ سخت فیصلہ لینا پڑا۔ پھر بزدار کو وزارت سے ہٹا کر پرویز الہی کو یہ قلمدان سونپا گیا۔ تاہم سانحہ 9 مئی کے بعد عثمان بزدار نے بھی پی ٹی آئی اور سیاست سے کنارہ کشی اختیار کی۔ زلفی بخاری عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے انتہائی قریب ترین سمجھے جاتے ہیں۔ وہ پی ٹی آئی دور حکومت میں عمران خان کے معاون خصوصی رہ چکے ہیں، جن سے متعلق یہ سمجھا جا رہا تھا کہ وہ عام انتخابات 2024 میں پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈرز میں شامل ہوں گے، تاہم پارٹی کے دیگر کرتا دھرتاؤں کی طرح وہ بھی منظر عام سے غائب ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما اور عمران خان کے دیرینہ ساتھی فیصل جاوید بانی پی ٹی آئی کے قریبی لوگوں میں شامل ہیں، جو عموماً جلسے جلوسوں میں کمپیئرنگ کے فرائض سر انجام دیتے رہے۔ وہ پی ٹی آئی حکومت میں بھی کافی سرگرم تھے۔ عمران خان نے اپنی وزارت عظمیٰ کے دور میں فیصل جاوید کو معاون خصوصی مقرر کر رکھا تھا، جو ہر پلیٹ فارم پر نہ صرف پی ٹی آئی کی پالیسیز کا دفاع کرتے تھے بلکہ مخالفین پر مسلسل تنقید بھی کرتے تھے۔ تاہم سانحہ 9 مئی کے بعد فیصل جاوید روپوش ہیں۔ وہ تحریک انصاف کی طرف سے سینٹ کے رکن ہیں، جن کی رکنیت کی مدت مارچ میں ختم ہوگی۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف حکومت کے کئی نام ایسے بھی ہیں جو اس وقت طاقتور تصور کیے جاتے تھے، لیکن اب وہ شخصیات یا تو پارٹی سے کنارہ کشی اختیار کر چکی ہیں یا کسی اور جماعت میں شامل ہو چکی ہیں۔ پی ٹی آئی کے ان سابق اہم رہنماؤں میں اون چودھری، علی زیدی، عمران اسماعیل، فروخ حبیب، فردوس عاشق آوان، عامر کیانی، فواد چودھری، فیاض الحسن چوہان شامل ہیں۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ خود بانی پی ٹی آئی عمران خان بھی اس الیکشن میں حصہ نہیں لے سکیں گے، کیونکہ عدالت کی جانب سے سزا سنائے جانے کے بعد تمام حلقوں سے ان کے کاغذات مسترد کیے جا چکے ہیں۔